नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, तिलकर रुस्सुलु फद्दलना बादहुम अला बाद, और ये रसूल हैं हमने बाज़ को बाज़ पर फजीलत अता फरमाई। अल्लाह ताला ने किसी महीने को फजीलत अता फरमा दी, दिनों में किसी दिन को फजीलत अता फरमा दी, किताबों में कुरान मजीद को फजीलत अता फरमा दी, और अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को फजीलत अता फरमाई। इसी तरह अल्लाह ताला ने 1,24,000 कम बेश जो पैगम्बर थे उनमें से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फजीलत अता फरमाई। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, व इन तउद्दु नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, कि अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो, गिनना चाहो तो गिन नहीं सकते। अल्लाह ने इतनी नेमतें इंसान को अता फरमाई हैं। अल्लाह ताला ने सूरत रहमान में फरमाया, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ए इंसान तो अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाएगा कि अल्लाह ने तुम्हें इतनी नेमतें अता फरमाई हैं। और आप देखें, अल्लाह ने इंसान को इतनी नेमतें अता फरमाई, कहीं भी अल्लाह ने एहसान नहीं जितलाया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने मबूस फरमाकर फरमा दिया कुरान मजीद के अंदर, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि अलबत्ता तहकीक एहसान फरमा दिया अल्लाह ने ईमान वालों पर कि जब उनमें अपना रसूल भेजा जो उन्हीं में से था, यानी उन्हीं की जानों में से एक रसूल भेजा। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजने के बाद अल्लाह ने फरमाया कि मैंने एहसान फरमा दिया ईमान वालों पर। और वाकई ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें वो नबी अता फरमाए कि जिनके बारे में नबियों ने दुआएं की कि अल्लाह तबारक व तआला हमें उनका उम्मती बना देना। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उनके लिए यानी उनकी उम्मत के लिए हमें मुंतखब फरमाया कि इस उम्मत के अंदर हर बुराई मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह तबारक व तआला ने का इतना बड़ा करम हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अपने शफीक नबी अता फरमा दिए, हमारे लिए रोने वाले, हमारे लिए दुआएं करने वाले। अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ा एहसान है। और हदीस में आता है कि दो हस्तियां ऐसी हैं कि जिनका हम कभी भी हक अदा नहीं कर सकते, एक अल्लाह तबारक व तआला है और दूसरा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फिर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कुरान मजीद के अंदर कि कुल बिफदलिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि अल्लाह का फजल और उसकी रहमत जो है, अगर वो तुम्हें मिल जाए तो उस पर हमेशा खुशियां मनाओ। तो हमें ये कुरान पाक से ही पता चलता है कि अल्लाह का फजल और अल्लाह की रहमत बहुत बड़ी चीज़ है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के फजल और रहमत से हमें मिले हैं, तो हमें इस बात पर खुशियां मनानी चाहिए, खुश होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी नेमत हमें अता फरमाई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुले दुलाए गुस्ल किए हुए इस दुनिया में तशरीफ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैदा होते ही एक लंबा सजदा किया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली को ऊपर उठाया, सजदे से उठकर अपनी उंगली उठाई, उस शहादत की उंगली जो उठाई उससे पूरे कमरे में नूर छा गया। और फिर जिस जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे उसकी छत फटी और एक बादल अंदर आया। उस बादल ने माँ और बच्चे को घेर लिया और उस बादल के अंदर से आवाज आई कि ऐ लोगों, मैं मशरिक मगरिब फिरा, लेकिन कामयाबी जिसके पीछे चल कर मिलेगी वो ये हस्ती है, इस हस्ती को पहचानो। कितने शफीक नबी के पैदा होते ही सजदा किया। और एक वो दिन होगा कि जब क़यामत का दिन होगा, हर कोई परेशान होगा, उस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तमाम अंबिया कराम जाएंगे और कहेंगे कि अल्लाह को आज इतना गुस्सा है, ना पहले हुआ ना कभी होगा, और हमारी हिम्मत नहीं है कि हम अल्लाह के सामने जाके सिफारिश करें। आप अल्लाह के पास जाएं और अल्लाह से सिफारिश करें।
پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ جائیں گے اور اللہ کے سامنے سجدے میں گر پڑیں گے اور اتنا لمبا سجدہ کریں گے اور ایسی اللہ کی تعریف بیان کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائیں گے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے سے اپنا سر اٹھائیے اور مانگیے آپ کیا مانگتے ہیں، پھر شفاعت شروع کی جائے گی۔ اتنے بڑے محسن کہ جب معراج نصیب ہوئی، معراج پہ جا کر اپنی امت کا ذکر کیا، اتنے بڑے ہمارے محسن کہ جب آخری وقت تھا تو جبرائیل اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے فرشتے پہلے جا کے میرے رب سے پوچھ کیا ہو کہ میری امت کا کیا بنے گا، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم آپ کو آپ کی امت کے بارے میں خوش کر دیں گے۔ تو ہمیں اس محسن کا احسان ہم کیسے ادا کر سکتے ہیں کہ ہم اس کے طریقوں پر عمل کر کے، ہماری محبت ان سے یہ ہے، اور ویسے بھی جس سے محبت کی جاتی ہے اس کے طریقوں کو اپنا لیا جاتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے بارے میں اتنی پیاری حدیث ارشاد فرمائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کے اندر بیٹھ کر فرمایا کاش میں اپنے بھائیوں سے ملتا۔ صحابہ کرام نے عرض کی اللہ کے رسول ہم آپ کے بھائی ہیں، ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں، تم میرے صحابہ ہو، میرے بھائی تو وہ ہیں جو تمہارے بعد آئیں گے اور قرآن کو 2 جلدوں کے درمیان پائیں گے اور مجھ پر بن دیکھے ایمان لائیں گے۔ تم تو وہ ہو کہ تمہارے سامنے میں موجود ہوں، قرآن تمہارے سامنے اترا۔ وہ ایسے لوگ ہوں گے کہ قرآن کو 2 جلدوں کے اندر پائیں گے اور انہوں نے مجھے نہیں دیکھا لیکن اس کے باوجود بن دیکھے میری ہر بات پر ایمان لائیں گے، وہ میرے بھائی ہیں۔ اور یہ یقیناً ہم سب کا، ہم جیسے بھی ہیں ہمارے اندر 100 برائیاں ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر بات کو سچا مانتے ہیں، سچا جانتے ہیں، خواہ عمل میں کوتاہی ہو بھی جائے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو سچا مانتے ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم بے ادبی پسند نہیں کرتے، اگر کوئی بے ادبی کے ساتھ نام لے تو ہم اس کو مارنے تک ایسے لوگ گزرے ہیں، جیسے پیچھے بھی واقعہ ہوا کہ لوگ مارنے تک جو ہیں وہ آ جاتے ہیں۔ کیوں کہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کو بلند کر دیا، آپ کی نعت کو بلند کر دیا، آپ کے قرآن کو بلند کر دیا، آپ جتنے شعبے ہیں آپ کے اخلاق ہیں سب کے اللہ تعالیٰ نے بلندی عطا فرمائی۔ جو آپ کے ساتھ جڑ جاتا ہے اللہ اس کو بلندی عطا فرما دیتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ پہ ارشاد فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور جو نعمت تمہیں اللہ عطا فرمائے اس پر ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرو۔ تو ہم اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے کہ اللہ نے ہمیں بہت بڑی نعمت عظمیٰ عطا فرما دی، نعمت عظمیٰ عطا فرما دی، اتنی بڑی نعمت ہمیں عطا فرما دی کہ ہم اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کریں وہ کم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری محبت یہی ہے کہ ہم ان کے طریقوں کو اپنا لیں، اپنی 24 گھنٹے کی زندگی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر گزاریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اٹھتے تھے، بیٹھتے تھے، چلتے تھے، کیسا آپ کا اخلاق تھا، یہ سارے طریقوں کو اپنا لیں، یہ ہماری ان سے محبت ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قبول فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔